जिथे नबी दी हदीस आ गई है ना, ये ना आख्या कर हदीस मेरी अकल दे खिलाफ है, मैं नहीं मनदा, ये हदीस मेरे इमाम दे कौल दे खिलाफ है, मैं नहीं मनदा, ये हदीस मेरी कियास राय दे खिलाफ है, मैं नहीं मनदा, ये हदीस जेड़ी है मेरे मुफ्ती दे फतवे दे खिलाफ है, असी नहीं मनदे। ना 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 ना, जिथे नबी दी हदीस आ जाए उथे किसी दी अकल नहीं चलती, किसी दा कौल कियास नहीं चलता। हुदैबिया दा मुकाम है, 1400 सहाबा दा लश्कर पहुंचिया, मक्के वाले अगों पैगाम भेजदे ने असी उमरा नहीं करन देना। आका फरमांदे ने उमर जा यार उन्होंने समझा, अही लड़न वास्ते नहीं आए, साढ़े को लाते अरबो दरब नहीं, अही तो बैतुल्ला का तवाफ करना है, सफा मरवा की सही करना है, जमजम पीना है। उन्होंने समझा। हजरत उमर आंदे ने मैनू ना ही घलो तो चंगी गल है, मेरा उन्होंने अगे ही हिट खड़का चलता है, तो जे किसी बंदे गल की मैं बंदा टपा छड़ना, पिछली नालों अगली वध जानी। तुहानू पता इत्थे ते दो टोक ही फैसला होंदा ही। ते ये काम वास्ते अगर तुहां भेजना तो मेरा मशवरा है हजरत उस्मान नू भेजो। ये अली मुत्तबा इंसान है, बड़ा बुरदबारे के सामने को उची उची बोले, तस तो बस नहीं होगी, ये फिट रहेगा लरसो। हजरत उस्मान गए, अगो मक्के वाले आंदे ने आ बई जम जम आ उस्मान, जम जम आ बैतुल्ला दा तवाफ कर। उस्मान की आंदे ने सरकार जे ना होवन मैं ना तवाफ कर सा, महबूब नाल जी सा, महबूब नाल मर सा। सुभान अल्लाह। सरकार जे न होवन मैं ना तवाफ कर सा, महबूब नाल जी सा, महबूब नाल मर सा। कितना कदर है उस्मान दे दिल अंदर, मुस्तफा दा अरशे बरी ते चर्चा, उस्मान बाहया दा। अल्लाह पानी न देवे कोई पैरे लगाए गए सन, उठया जदों जनाजा पत्थर वसाए गए सन। कीता है शहीद जिसने टोला इब्ने सबादा, अरशे बरी ते चर्चा उस्मान बाहयादा। उतरे लहू दे कतरे कुरान ने समेटे, फासयक फी कहम दे बिस्तर ते जाके लेटे। करदारे आ तिलावत, करदारे आ तलावत, हर कतरा बावफादा, अरशे बरी ते चर्चा उस्मान बाहयादा। अल्लाह अकबर। अल्लाह जिथे तेरे नबी दे यार लेटे ने उन्होंने करोड़ा रहमतां। हजरत उस्मान गए, अफवाह फैल गई, उस्मान नू शहीद कर दिता गया। हुण हुदैबिया तो मक्का कितने किलोमीटर? 40 किलोमीटर। आका फरमाते ने आओ भाई मेरे हाथ से बैत करो कि उस्मान का बदला लैन तो बगैर वापस नहीं जाना। अगर नबी नू इल्मे गैब सी मक्के च उस्मान जिंदा है, फिर बैत क्यों नहीं? अगर इल्मे गैब सी मक्के च उस्मान जिंदा, बैत क्यों लई? इधर मेरे वाल वेखो, इस तरह हथ नबी का उत्ते अबू बकर उमर अली तलहा जुबैर 1400 सहाबा का जो हाथ नबी के हाथ के उत्ते आया ना, तो अरशा तो रब बोल पिया सोने ना बैत तेरे हाथ नहीं की ना मेरे हाथ से की। एक डिग्री ये सी, दूजी डिग्री केड़ी है यदुल्लाह फौका अयदीहिम, इन्हां दे हत्थां दे उत्ते मैं अरशा वाले रब दा भी हाथ है, इन्हां दे हत्थां दे थल्ले मुस्तफा मेरे महबूब तेरा हाथ है, तेरे हाथ दे उत्ते 1400 सहाबा दे हाथ ने, ते इन्हां दे हत्थां दे उत्ते मैं अर्श वाले खुदा दा हाथ है। ते जेड़े हाथ रसूलुल्लाह ते अल्लाह दे हत्थां दे दरमियान आ जाण, जहन्नम च जा सकदे नहीं? बोलो हाथ तेरे ते जो हाथ रखन, हाथ तेरे ते जो हाथ रखन, ऐ महबूब सुहारे, ऊपर उन्हां दे हाथ है साडा
یہ سانو بڑے پیارے نالی آواز آؤندی ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واصابہم فتحا قریبا۔ ادھروں مکے چتلاواں پہنچ جاندیاں نے، صحابہ تے مرن نے، صحابہ نے مرن تے بیعت کر لئی ہے۔ مشرک ڈرپوک بھی ہوندا ہے تے مشرک چلاک بھی ہوندا ہے۔ ادھروں مشرکین مکہ نے اپنا ایک سفیر بھیجیا ہے، ادا نام سہیل ہے، حدیبیہ دے مقام تے آوندا ہے تے آقا فرماندے نے سہیل کیویں آیا ہے؟ اے جی میں تے صلح دا پیغام لے کے آیا۔ آقا فرماندے نے دس تیریاں شرائط کی نے؟ آندا پہلی شرط اے وے ایتھوں ہی واپس مدینے جاؤ تے اگلے سال پھر عمرہ کرنے واسطے آؤ۔ آقا فرماندے نے ٹھیک ہے۔ حضرت عمر آندے نے اے شرط میری عقل دے خلاف سی، جی میں آندے نے حدیث میری عقل دے خلاف۔ آندے نے عجیب شرط ہے، ہن پیدل سفر کر کے مکے دے مڈ پہنچیا، عمرہ بھی نہ کریے تو ایویں واپس ٹر جائیے۔ لیکن عمر کی کہندے نے پیغمبر دے چہرے دا جلال تے جمال ہی انہاں نظر اٹھا کے ویکھن دی بھی ضرورت نہیں۔ دوجی شرط تیری کی ہے؟ آندا دوجی اے وے جی مدینے مکے آ گیا نا بندہ، ہاں کو نہیں جی دینا، مکیوں مدینے آ تو فوراً واپس دینا۔ آقا فرماتے ہیں بھی ٹھیک ہے۔ حضرت عمر نے عجیب صلح بھائی، دو تین شرطاں اور طے ہوئی ہیں، نبی علیہ السلام نے صلح نامے دے سائن کیتے، اینوں کیا لا بھی تو بھی سائن کر۔ یعنی جو صلح نامہ پڑھیا نا، آندا جی میں تو نہیں سائن کرنے۔ فرمایا بھی کیوں؟ ساریاں گلاں تیریاں منیاں نے، اپنی تو منوائی کوئی نہیں، تو سائن کیوں نہیں کرنے؟ ہن مشرک دی گل سنیا جے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں، آندا جی اتنے محمد رسول اللہ لکھیا ہے تے تھوڑا ساڈا رولا ہی یہ وے، تھانوں رسول اللہ من لئیے لتا بانا، پھر سانوں تھوڑی اتباع کرنی پے گی۔ ہن مشرک نو پتہ ہے محمد نو رسول اللہ مان لیا دے پیچھے چلنا پینا ہے، تے کلمہ پڑھنے والے مسلمان نو نہیں پتا یہ رسول اللہ بھی منی جاندا ہے، سویرے اٹھ کے داڑھی بھی منائی جاندا ہے۔ بول دے جنہیں رسول مانتے نے رسول اللہ نہیں مانتے، جڑے داڑیاں منانے والے وچ بیٹھے نے بولتے نہیں، مانتے نے کہ نہیں مانتے ہو نا؟ پھر رسول اللہ مان کے داڑھی منانے ہیں بنا دے۔ یہ مشرک کی کہن دیا تھانوں رسول اللہ مان لیا، اگر تھوڑے پیچھے چلنا پینا ہے، تھوڑی مننی پینی۔ مشرک نو پتہ ہے کہ محمد رسول اللہ مان لیا تو پیچھے چلنا، کلمہ پڑھنے والے مسلمان نو کیوں نہیں پتا؟ آقا فرماتے نے علی جی اے اتو نہ تو اس طرح کر محمد رسول اللہ مٹا دے۔ حضرت علی آدھے نے محبوبہ ہاتھ کٹیا جا سکتا ہے، رسول اللہ نہیں مٹا سکتا۔ محمد رسول اللہ صدقے جاواں علی میں تیری عظمت تو شان تو تے ربیع الاول دا مہینہ ہوندا ہے، ساڈے کئی بھائی کیک دے اوتے محمد رسول اللہ لکھ کے انہوں چھری نہ کٹ ساڈے دے کٹ دے نے کہ نہیں؟ میں کہا مولوی تو مر نہیں گیا، تیری غیرت مر گئی ہے۔ اہل حدیث نو کہا نا تو محمد رسول اللہ لکھ تے ساڈے سر تے آری رکھ دے، اسی کہاں گے آری نہ جسم دے ٹکڑے کر دیو، محمد دی میوی نہیں کٹنی ہے۔ تیری غیرت گوارا کر دیے، اہل حدیث دی غیرت تے میم دی محمد دی میم نو بھی کٹنا گوارا نہیں کرتی۔ تو بڑا دلیر آدمی ہے، پیغمبر دا نام کٹ کے ظالمہ لوکاں نو کھوانا ہے، فتوے اہل حدیث سے لانا ہے کہ اہل حدیث گستاخ نے، کتنی بڑی جرت۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھڑ کے نا اتنے ہمیں لکیر پھیری، صلح ہو گئی۔ حضرت عمر اٹھے سدھے ابو بکر دے خیمے چ، یہ بخاری دی روایت ہے، میں کوئی قصہ کہانی بیان نہیں کر رہا۔ ابو بکر آندے نے عمر خیر ہے؟ وہ یار خیر کی ہے پہ صلح دی کو سمجھ آئی ہے کی ہوا ہے؟ یہ ساریاں گلاں کافراں دیاں منیاں مشرکاں دیاں، اپنی ایک بھی وچ شرط نہیں منوائی
सुलह तो होंदी है दोवां पासों शर्तां मनवाइयां जांदियां ने ते आका ने अपनी एक शर्त भी नहीं मनवाई। चला दोवें जने अल्लाह के नबी ने गल करी। अबू बकर आंदे ने उमर तू गल कर लै मैं नहीं करनी। मैं तुसी क्यों नहीं करनी जनाब? फरमाया उमर होवा रसूलुल्लाह, वो अल्लाह के रसूल ने भाई मेरी जरूरत नहीं हो मैं गल करा। हजरत उमर दलेर ने उठे रसूलुल्लाह दे खैमे च। आका फरमांदे ने उमर किवें आया? सोने सी हक ते जी अग ते मुशरकी ने मक्का बातल ते ने उन्हां नाल लड़दे असी मर जाइए किथे जावांगे जन्नत चो किथे जाणगे जहन्नम च। फिर एडी लिफ के सुलह करन दी लोड़ कादी सी? आका फरमांदे ने उमर कन खोल के सुन लै, इन्नी रसूलुल्लाह आंदे ने उधर जाना होवा रसूलुल्लाह इधर आना इन्नी रसूलुल्लाह। ते नाल उमर कान खोल के सुन लै, ये सुलह मैं अपनी मर्जी ना नहीं कीती, मैं अर्श वाले दी मर्जी ना कीती है। हजरत उमर आंदे ने मेरे पैरों थल्ले जमीन निकल जाती है, जमीन ते आसमान दा कलाबा एक हो जाता है। मैं क्या उमर बड़ा वड्डा नेर मार बैठा है, बड़ा वड्डा कबीरा गुनाह कर बैठा है, जिहड़ा नबी दी हदीस के सामने अपनी अकल पेश करता रहा है, नबी दी हदीस के सामने अपनी क्यास पेश करता रहा है, नबी दी हदीस के सामने अपनी सोच पेश करता रहा है, नबी दी हदीस के सामने अपना फतवा ते क्यास ते कौल पेश करता रहा है। उमर आंदे ने इस कबीरा गुनाह की वजह तो मैं बड़िया बड़िया जंगां च हिस्सा लिया, मैं बड़िया बड़िया नेकियां कीतियां ने कि अल्लाह हुदैबिया वाला मेरा गुनाह माफ कर दे। और मेरे दोस्त है ही मसलक अहले हदीस है, अहले हदीस दा पैगाम है, ऐलान है, अहले हदीस दी पुकार है। ए ऐलान ए पैगाम असी खंजर खा के दिता है, बच्चियां नु ज़िबा करवा के दिता है, ते बालाकोट दी सरजमीन नु ते किला लक्ष्मण सिंह दी जमीन नु लहूलुहान करके दिता है, जेलां च जाके दिता है, हथ कड़ियां पहन के दिता है, बच्चे ज़िबा करवा के दिता है, बंबां दे धमाकियां च जिस्मां नु छलनी करवा के दिता है। यही पैगाम में अज मैं गली गली नगर नगर बस्ती बस्ती कूचा कूचा लई फिरना, दिन किते रात किते, जिन्ना जगह तो लोग दिने नहीं गुजरते उन्हां जगह तो असी रात नूं गुजर रहे हैं। वजह की है? ये पैगाम है नबी दी हदीस के सामने उमर दा कौल नहीं चल सकता। मौलवी मैं तेरा कौल किवें चलन दियां? नबी दी हदीस के सामने उमर दी क्यास नहीं चल सकती। मौलवी मैं तेरी क्यास किवें चलन दियां? नबी दी हदीस के सामने उमर दा फतवा नहीं चल सकता, अकल नहीं चल सकती। मौलवी मैं तेरा फतवा ते अकल किवें चलन दियां? जिथे नबी दी हदीस आ जाएगी कायनात दे सारे फतवे क्यासा अकल ठुकरा दिता जाएगा, मुहम्मद दी हदीस दा परचम लहरा दिता जाएगा। माशाअल्लाह।